अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपको सलमा नाम की लड़की का एक दर्दनाक वाक़या बताने वाले हैं जो हर शादीशुदा को ज़रूर सुनना चाहिए। दोस्तों, सलमा नाम की एक लड़की है जो लखनऊ की रहने वाली है। वो अपना एक दर्दनाक वाक़या बयान करती है। सलमा कहती है कि मैं एक इबरतनाक नमूना हूँ। मैं वो बदनसीब लड़की हूँ जिसको उसकी करतूतों की सज़ा इस दुनिया में ही मिलना शुरू हो गई, बल्कि उस सज़ा को मैं आज तक भुगत रही हूँ। मैं नहीं जानती कि ये मेरी सज़ा कितनी बाकी है, मेरी यह सज़ा कब ख़त्म होगी, मुझे अल्लाह के यहाँ माफ़ी मिलेगी या नहीं। मगर मुझे इतना एहसास है कि आज मेरे साथ जो कुछ हो रहा है वो क्यों हो रहा है। दरअसल ये मेरे खुद के हाथों की कमाई है। ये मेरे बुरे अमाल का नतीजा है जो मेरे साथ आज ऐसा हो रहा है। जो बीज मैंने बोया था, आज उसी का खामियाजा भुगत रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि आज आप लोग भी इससे इबरत हासिल करें, आप लोग भी मेरी ज़िंदगी से एक सबक हासिल करें और जो गलतियाँ मैंने अपनी ज़िंदगी में की है वो गलतियाँ आप दोबारा ना करें। दोस्तों, सलमा बहन कहती है कि मेरी उम्र तकरीबन 33 साल है और मेरा ताल्लुक एक बड़े घराने से है। मैं अपने घर में एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रही थी। कोई भी गम, कोई भी परेशानी, कोई भी फिक्र मेरी ज़िंदगी में नहीं थी। मेरे माँ बाप ने हमेशा मेरी हर ज़रूरतों का ख्याल रखा। ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दी। जो भी चीज़ मैंने अपने माँ बाप से मांगी, फौरन उन्होंने लाकर मेरे कदमों में रख दी। फिर उन्होंने एक अच्छा सा रिश्ता देखकर मेरी शादी भी करवा दी। मुझे शौहर भी बहुत नेक मिला, यानी मेरा शौहर नेक और खुशहाल था। और मुझे ससुराल के बाकी लोग भी बहुत अच्छे मिले। मेरे शौहर को मिलाकर ये 4 भाई थे और घर में हम 4 बहुएं थीं और घर के काम वगैरह का जिम्मा भी हम 4 बहुओं की थी। क्योंकि मेरी सास बूढ़ी और ज़ईफ थी, उसके जोड़ों में सख्त दर्द रहता था, जिसकी वजह से वो उठ भी नहीं पाती थी। वो हरदम चारपाई पर पड़ी रहती थी। खाना पीना और बाकी की ज़रूरतों के लिए वो दूसरों की मोहताज थी। यहाँ तक कि कज़ाई हाजत के लिए भी वो दूसरों की मोहताज थी। यानी अगर कोई उनको पकड़कर उठा देता तो वो बैठ जाती, वरना एकदम सोई रहती थी। यानी मेरी सास इतनी ज़्यादा मोहताज थी, उन्हें नाश्ता और दोपहर और रात के खाने के अलावा उनकी साफ सफाई का भी ख्याल हम सबकी जिम्मेदारी थी। एक दिन एक बहू उनका काम करती तो दूसरे दिन दूसरी बहू और तीसरे दिन तीसरी बहू। वैसे तो ये काम बहुत मुश्किल था, मगर मुझे छोड़कर वो तीनों बहुएं बहुत अच्छी थी। वो तीनों इस काम को बहुत अच्छे से अंजाम देती थी, लेकिन मुझसे कभी कभी कोताही हो जाती थी। शुरू शुरू में मुझे अपनी सास को संभालने में बहुत परेशानी पेश आई। मैं सोचती थी कि खुदा ने मुझे किस बात की सज़ा दी है जो ये बुढ़िया मुझे मिली है। मगर ऐसा करते करते वक्त गुजरता चला गया। मेरे शादी को जब 6 महीने गुजर गए तो उसके बाद मेरा दिल बुढ़िया की खिदमत से उठ गया और मेरा मन घबराने लगा। मैं जब उनकी सफाई करती तो मुझे घिन आने लगती। इसकी वजह से मैं चिड़चिड़ी सी हो गई थी। एक दिन मुझे बहुत गुस्सा आ गया। मैंने उन तीनों बहुओं से साफ साफ कह दिया कि मुझसे ये बुढ़िया का खिदमत का काम नहीं होगा। यह सुनकर मेरा शौहर समीर और उसके घर के सारे लोग मुझसे नाराज हो गए। उसके बाद मुझे ना चाहते हुए भी फिर से हाँ करनी पड़ी। जब भी मेरी खिदमत की बारी आती तो मैं अपनी सास को बहाने बहाने से सताने लगी। जैसे कि अगर वो कभी पानी मांगती तो मैं जानबूझ कर देर कर देती। अगर वो मुझे आवाज़ देती तो मैं सुनकर अनजान बन जाती। कभी अगर वो कोई चीज़ मांगती तो मैं उसे देने से इनकार कर देती। इसी तरह से मेरे ख़राब रवैये से वो खूब तंग आ गई। वो खुद तो किसी के मदद के बगैर उठ भी नहीं सकती थी, मगर मैं तो पत्थर जैसी हो गई थी। अगर वो कोई बात कहती तो मुझे उनकी बातों का कोई असर नहीं होता था। इस तरह से हमारे बीच में रोज़ाना लड़ाइयाँ झगड़े शुरू होने लगे। मैं भी इनके साथ खूब जबान चलाने लगी, इनको बुरा भला कहती और हर तरह के ताने देने लग जाती। मगर वो तीनों बहुएं उससे बहुत खुश रखती थी और दिलो जान से उनकी खिदमत किया करती थी, उनकी हर ज़रूरतों का ख्याल रखती थी। लेकिन मैंने अपने सास को इतना सताया कि वो मुझसे नफरत करने लगी, क्योंकि इस वक्त मेरी आंखों पर पट्टी बंधी हुई थी। मैं इतनी अंधी हो गई थी कि मुझे अच्छे और बुरे की भी तमीज़ नहीं थी। एक दिन ये हुआ कि मेरी सास ने मुझे बुलाया और मुझसे कहा कि मुझे नहला दो। ये सुनकर मुझे गुस्सा आ गया और मैंने गुस्से में आकर पानी से भरी बाल्टी उसके सर पर उधेल दी। वो बेचारी तड़प कर रह गई। उस दिन उसकी आंखों में ऐसी बेबसी थी कि वो रो पड़ी, मगर वो करती तो क्या करती, वो तो उठ भी नहीं सकती थी। उसके बाद एक दिन उन्होंने मुझसे पानी पीने के लिए पानी मांगा
تو میں نے ایک گلاس بھر کر ان کو دے دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے ایک گلاس پانی پھر مانگ لیا تو یہ سن کر مجھے غصہ آ گیا اور میں نے ٹھنڈے ٹھنڈے پانی کا ایک گلاس بھر کر اس کے سر پر ڈال دیا اور کہنے لگی، آخر اس بڑھیا کو اور کتنا پانی چاہیے، اور جتنا پانی چاہیے پی لے۔ اس وقت اس کا صبر جواب دے گیا۔ انہوں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور کہنے لگی، یا اللہ، اسے بھی معذوری کا مزہ چکھا دے، اسے بھی میری طرح محتاج بنا دے، اسے بھی میری طرح پانی کے ایک بوند کے لیے ترسا دے۔ جس طرح سے مجھے ستا رہی ہے ایسا تو بھی اس کو محتاج بنا دے۔ اس کی ان باتوں کو سن کر اگر کوئی ہوتا تو وہ ڈر جاتا، اگر کوئی ہوتا تو وہ سن کر کانپ جاتا، مگر میرا تو یہ عالم تھا کہ میں پاس میں کھڑی مسکراتی رہی۔ اب ہر روز میں اسی طرح ان کو پریشان کرتی اور وہ اسی طرح مجھے بد دعائیں دینے لگی، مگر مجھے اس کی بد دعاؤں پر یقین ہی نہیں تھا۔ اب دھیرے دھیرے وقت بدلتا چلا گیا۔ کچھ دنوں کے بعد ان کی بیماری بہت زیادہ بڑھ گئی۔ جوڑوں میں درد بہت زیادہ ہونے لگا۔ جوڑوں میں بہت زیادہ درد ہونے کی وجہ سے ان کا سکون ختم ہونے لگا۔ وہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر کراہنے لگی۔ سب گھر والے ان کی تکلیف محسوس کرتے اور رونے لگتے۔ پھر ایک ہفتے کے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ مجھے ان کے آخری دنوں میں یہ بھی توفیق نہ مل سکی کہ میں ان کے پاس جا کر معافی مانگ لیتی، اور باقی کے سب لوگوں نے ان سے باری باری جا کر معافی مانگی اور انہوں نے سب کو معاف کر دیا، مگر مجھ بدنصیب پر شاید اللہ کا غضب تھا کہ میں ان سے معافی بھی نہ مانگ سکی۔ اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد ان کے انتقال کے کچھ دنوں کے بعد میں اپنے شوہر کے ساتھ اپنے ایک رشتہ دار کے گھر جا رہی تھی۔ راستے میں ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور یہیں سے میری مشکلات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ایکسیڈنٹ میں میرے دونوں پاؤں چلے گئے، جبکہ میرے شوہر کو معمولی سی چوٹ آئی۔ ڈاکٹر نے میرا کافی دنوں تک علاج کیا، مگر میری حالات دن بدن بگڑتی گئی، اور اس کے بعد ڈاکٹروں نے کسی بڑے ہاسپٹل میں لے جانے کا مشورہ دیا۔ پھر مجھے دوسرے بڑے ہاسپٹل میں لے جایا گیا۔ اس کے بعد مجھے ہوش و حواس نہ رہا۔ میری والدہ بتاتی ہے کہ میں کئی دنوں تک بے ہوش رہی۔ ڈاکٹر آتے رہے اور میرا علاج کا سلسلہ جاری رہا۔ میں 2 مہینے تک اسپتال میں بھرتی رہی۔ اس کے بعد مجھے اسپتال سے فارغ کر دیا گیا، لیکن میری آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی۔ اب میں اپنے گھر کی ایک چارپائی پر پڑی رہتی ہوں۔ اپنے ہر چھوٹے بڑے کام کے لیے دوسروں کی محتاج بن کر رہ گئی ہوں۔ کھانا پینا اگر لینا ہو تو کسی کو آواز لگا کر مانگنا پڑتا ہے۔ اب میں بھی اپنے ساس کی طرح قضائی حاجت کے لیے دوسروں کی محتاج ہو گئی ہوں۔ چارپائی پر پڑے پڑے میں چڑچڑی سی ہو گئی ہوں۔ مجھے پتہ نہیں چلتا، مگر میری امی بتاتی ہے کہ میرا ذہنی مزاج بھی خراب ہو گیا ہے۔ میں ساری رات چلاتی رہتی ہوں اور روتی رہتی ہوں، لوگوں کو برا بھلا کہتی رہتی ہوں۔ میرے نیک سسرال والے مجھے برداشت کر رہے ہیں۔ کبھی کبھی امی آ کر مجھے سنبھال جاتی ہے۔ آج مجھے اپنی بوڑھی ساس کی بد دعا نے جیتے جی مار ڈالا ہے۔ اب میں نہ جی سکتی ہوں اور نہ ہی مر سکتی ہوں۔ میں اس زندگی سے پریشان ہو گئی ہوں اور بے بس محسوس کر رہی ہوں۔ میں اپنے کیے گئے کاموں پر آج بہت شرمندہ ہوں، مگر اب پچھتانے کا کیا فائدہ؟ جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ دوستو، جو اس لڑکی سلمیٰ کے ساتھ ہوا، کیا یہ صحیح ہوا یا غلط؟ کیا سلمیٰ اسی کی حقدار تھی؟ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا، تاکہ ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ہمیشہ ملتی رہے۔ تو دوستو، پھر ملاقات ہوگی کسی اچھے اور پیارے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔